मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही करीम व अहले बैतिही त्वय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयदा मुना काज़मी और कायम टीवी कनाडा के प्रोग्राम के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। सबसे पहले तमाम उम्मत मुस्लिमा को मेरी जानिब से और कायम टीवी कनाडा की जानिब से माह रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद कि हम कदम रखने जा रहे हैं उस महीने में कि जिसमें सोना इबादत और सांस लेना तस्बीह शुमार किया जाता है। सुभान अल्लाह। आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे खुतबे शाबानिया की, लेकिन इससे पहले जो परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में फरमाया उसके बारे में ज़रूर यहाँ पर बयान करूँगी। माह रमज़ान की फजीलत में कि परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून कि ए ईमान वालों तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम इसकी वजह से गुनाहों से बच जाओ और तकवा इख्तियार करो। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे खुतबा शाबानिया की, लेकिन थोड़ा सा मुख्तसर और जामे तरीके से आपके सामने इस खुतबे को बयान करना चाहूँगी कि खुतबा शाबानिया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस खुतबे को कहा जाता है कि जिसमें आपने रमज़ानुल मुबारक की फजीलतों को बयान फरमाया। और चूँकि ये खुतबा आपने माह शाबान के आखिरी जुमे में इरशाद फरमाया था, इसीलिए ये खुतबा शाबानिया के नाम से मशहूर है। इस खुतबे में माह रमज़ान की अज़मत के अलावा मातहत और मोहताजों का ख्याल रखने, कान और ज़बान को काबू में रखने और कुरान की तिलावत करने और सलावात भेजने और बिलखुसूस क़यामत को याद करने की सिफारिश की गई है। माह रमज़ान के बारे में जो मशहूर ताबीरात हमें मिलती हैं वो इसी खुतबे की वजह से हमें मिलती हैं, जैसे कि माह रमज़ान अल्लाह की मेहमानी का महीना है और या फिर रोज़े रखने वाले की नींद भी इबादत शुमार की जाती है। ये सारी चीज़ें रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी खुतबे में बयान फरमाई है। इसी खुतबे के आखिर में माह रमज़ान में मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत की भी खबर दी गई है और आपके फ़ज़ाइल व मनाक़िब भी बयान किए गए हैं। अच्छा, तो अब हम इब्तिदा करते हैं खुतबा शाबानिया की कि ये बरकत, रहमत और मग़फ़िरत वाला महीना है। खुद मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम रिवायत करते हैं कि इन्ना रसूल अल्लाह ख़तबना ज़ाता यौम के एक दिन रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए खुतबा दिया। फ़क़ाल और फरमाया अय्युहन नास ए लोगों इन्नहु क़द अक़बला इलैकुम शहरुल्लाहि बिल बरकती व रहमती वल मग़फ़िरा कि तुम्हारी तरफ अल्लाह का महीना, शहरुल्लाह कहकर फरमाया अल्लाह का महीना बरकत, रहमत और मग़फ़िरत के साथ आ रहा है। शहरुन हुआ इंदल्लाहि अफ़ज़लुश शुहूर, ये वो महीना है जो खुदा के नज़दीक सब महीनों से ज़्यादा अफजल है। व अय्यामुहु अफ़ज़लुल अय्याम, इसके दिन तमाम दिनों से ज़्यादा अफजल हैं। व लयालिही अफ़ज़लुल लयाली, कि इसकी रातें तमाम रातों से ज़्यादा अफजल हैं। व साअतुहु अफ़ज़लुस साआत, कि इसकी एक एक लम्हा, एक एक सात, एक एक घड़ी तमाम साआत से, तमाम लम्हात से, तमाम घड़ियों से ज़्यादा अफजल है। आगे बयान फरमाते हैं रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये अल्लाह की मेहमानी का महीना है। ये वो महीना है जिसमें खुदावंद आलम ने तुम्हें अपनी ज़याफ़त और मेहमानी की दावत दी है। सुभान अल्लाह। और जिसमें तुम्हें खुदा ने साहिबाने इज़्ज़त व अज़मत में से करार दिया है। देखिए, हमारे घर कोई मेहमान आता है तो हमारी कोशिश यही होती है कि वो मेहमान जब जाएं तो खुश होकर जाएं। वो मेहमान जब आएँ तो उनकी जो भी ख्वाहिश हो हम उसे पूरा करें, जो भी तलब हो हम उसे पूरा करें, जो भी हाजत हो हम उसे पूरा करें। क्यों? इसलिए कि वो हमारे मेहमान हैं। यहाँ नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि
वसल्लम इशारा कर रहे हैं कि परवरदिगार आलम अपने तमाम मुसलमान बंदों को अपनी मेहमानी में कबूल कर रहे हैं, यानी कि परवरदिगार आलम ने रहमतों के दरवाजे भी खोल दिए, बरकतों के दरवाजे भी खोल दिए, मग़फ़िरत के भी दरवाजे खोल दिए और हाजतों की कबूलियत के दरवाजे भी इस महीने में खोल दिए। हम खुशकिस्मत तरीन हैं कि हमें इस महीने में सांस लेना नसीब हो रहा है। तो अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने इस महीने को रायगा न जाने दें और इसकी एक एक साअत से हम फ़ायदा उठाएं। आगे फरमाया रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन जुमला अनफासुकुम फ़ीही तस्बीहुन व नौमकुम फ़ीही इबादतुन, कि ये वो महीना है कि इस महीने में तुम्हारा सांस लेना तस्बीह और तुम्हारा सोना भी इबादत है। और आगे फरमाया कि व अमलुकुम फ़ीही मकबूलुन व दुआउकुम फ़ीही मुस्तजाबुन, कि ये वो महीना है कि इस महीने में तुम्हारे आमाल कबूल किए जाते हैं और तुम्हारी हाजात पूरी कर दी जाती हैं। सुभान अल्लाह। पस तुम आगे फरमाया कि पस तुम सच्ची नियत और पाको पाकीज़ा दिल के साथ खुदावंदे आलम से सवाल करो, अल्लाह तुम्हें इस बाबरकत महीने में रोज़ा रखने और तिलावत कुरान मजीद की तौफीक इनायत फरमाए। देखिए हमारी दुआ क्या होनी चाहिए कि हमें रोज़ा रखने की तौफीक इनायत हो और हमें तिलावत कुरान पाक करने की तौफीक इनायत हो, क्योंकि आगे फरमाया कि जो शख्स इस बड़े महीने में अल्लाह की बख्शिश से महरूम रहेगा वो बदबख्त होगा और वो इसकी आक़िबत भी ख़राब हो जाएगी। आगे फरमाते हैं रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क़यामत की भूख और प्यास को याद करो। इस महीने की भूख और प्यास से क़यामत की भूख और प्यास को याद करो कि वो लम्हात कितने मुश्किल होंगे, बरज़ख का सफ़र कितना मुश्किल होगा कि जब हमारे अमाल ही ज़ादे राह के तौर पर हमारे साथ होंगे, ना ही खाना ना ही पीना, भूख भी होगी प्यास भी होगी। वो जो हशर का दिन होगा वो बड़ा मुश्किल तरीन दिन होगा। और फरमाते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़यामत की भूख और क़यामत की प्यास को याद करो, अपने मसाकीन और फ़क़रा को सदका दो और इनकी मदद करो और अपने बूढ़ों की ताज़ीम करो, उनकी इज़्ज़त बजा लाओ और अपने छोटों पर रहम करो और इनसे मोहब्बत के साथ पेश आओ। और आगे फरमाया कि वसीलू अरहामकुम, के सिला रहमी करो, यानी अपने रिश्तेदारों से ताल्लुकात को बरकरार रखो। आगे फरमाया कि रोज़ा सिर्फ रोज़ा नहीं होता, बल्कि रोज़ा सिर्फ हमारे जिस्म का रोज़ा नहीं होता, भूख और प्यास का रोज़ा नहीं होता, बल्कि हमारी आँख और हमारी ज़बान का भी रोज़ा होता है। वहफ़िज़ू अलसिनतकुम, कि अपनी ज़बान की हिफाजत करो, यानी हराम खाने, ग़ीबत करने और झूठ जैसे गुनाहों से अपनी ज़बान को बचाओ। और आगे फरमाया कि अपनी आँखों को उन चीज़ों से कि जिनका देखना तुम्हारे लिए हलाल नहीं है, उन चीज़ों से बंद रखो और उन चीज़ों से बाज रखो। आगे फरमाया और जिन चीज़ों का तुम्हारे लिए सुनना हलाल नहीं है, कानों के लिए भी हिफाजत करनी है कि जिन चीज़ों का सुनना तुम्हारे कानों के लिए हलाल नहीं है, उन चीज़ों से अपने कानों को बचाओ। आगे फरमाया कि यतीमों पर शफ़क़त करो और दुआ और तौबा करो, यतीमों पर रहम करो ताकि लोग तुम्हारे बाद तुम्हारे यतीमों पर रहम करें। ये जुमले हैं खुद बात के कि ताकि लोग तुम्हारे बाद तुम्हारे यतीमों पर रहम करें और बारगाहे खुदावंदी में अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करो और नमाज के वक्त अपने हाथों को दुआ के लिए बुलंद करो, क्योंकि नमाज का वक्त दुआ के लिए बेहतरीन वक्त है। आगे फरमाए कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों को नज़र रहमत से इस महीने में देखता है और इनका जवाब देता है जब वो इससे मुनाजात करते हैं, यानी कि बताना ये चाह रहे हैं, फरमा ये रहे हैं नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब इंसान मुनाजात करता है तो परवरदिगार आलम उन मुनाजात के जवाबात भी देता है अपने बंदों को अता फरमाता है परवरदिगार आलम, और वो इससे सवाल करते हैं और जब दुआ करते हैं तो इनकी दुआ को कबूल भी करता है। या अय्युहन्नास, आगे फरमाया ए लोगों, यकीनन तुम्हारी गर्दनें तुम्हारे आमाल के बदले
گروی پڑی ہوئی ہیں، اللہ سے بخشش طلب کر کے انہیں آزاد کرانے کی کوشش کرو، اور تمہاری پشت گناہوں کی وجہ سے بہت بھاری ہو چکی ہے، اسے زیادہ سجدے بجا لا کر ہلکا کرنے کی کوشش کرو، اور جان لو کہ خداوند عالم نے اپنی عزت اور عظمت کی قسم کھا رکھی ہے کہ اس مہینے میں سجدہ کرنے والوں اور نماز پڑھنے والوں کو عذاب نہ کرے گا، اور قیامت میں انہیں جہنم کی آگ سے نہ ڈرائے گا۔ افطار کے ثواب کے بارے میں آگے فرما رہے ہیں رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ یا ایھا الناس، اے لوگوں، من فطر منکم صائما مؤمنا فی ھذا الشہر کان لہ بذلک عند اللہ عتق نسمۃ، کہ جو شخص اس مہینے میں کسی مومن کا روزہ افطار کرائے تو خدا اسے ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب عنایت فرمائے گا، ومغفرۃ لما مضی من ذنوبہ، اور اس کے سابقہ تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ قیلا یا رسول اللہ، آپ کے اصحاب میں سے چند اصحاب نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فلیسا کلنا نقدیر علی ذالک، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سب تو اس پر قدرت ہی نہیں رکھتے۔ فقال، تو رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اتقوا النار ولو بشق ثمرۃ، اتقوا النار ولو بشربۃ من ماء۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا کہ تم کھجور کے آدھے دانے یا ایک گھونٹ پانی کے ساتھ روزہ افطار کرانے کے ذریعے سے بھی جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچا سکتی ہو، کیونکہ جو استطاعت نہیں رکھتا پروردگار عالم اس کے کو اتنی ہی استطاعت کے باوجود بھی وہی ثواب عنایت فرمائے گا جو پیٹ بھر کے کھانا کھانے یا افطار کرانے کا ثواب ہے۔ آگے رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حسن خلق، احسان اور صلہ رحمی کے بارے میں کہ یا ایھا الناس، اے لوگوں، جو شخص اس مہینے میں اپنے اخلاق کو درست کرے تو پروردگار عالم اسے پل صراط پر سے بہت آسانی کے ساتھ گزار دے گا، جبکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے قدم وہاں پر پھسل رہے ہوں گے۔ آگے فرمایا کہ اور جو شخص اپنے غلام سے اس مہینے میں نرمی سے پیش آئے اور اس سے کم خدمت لے تو خداوند عالم قیامت کے دن اس کا حساب کتاب آسانی کے ساتھ لے گا۔ اور آگے فرمایا کہ جو شخص اس مہینے میں کسی کو تکلیف نہ پہنچائے تو وہ قیامت کے دن خدا کے غضب سے محفوظ رہے گا۔ اور آگے فرمایا کہ جو شخص اس مہینے میں کسی یتیم کو مہربانی اور عزت کی نگاہ سے دیکھے تو خداوند عالم اس شخص کو قیامت کے دن عزت کی نگاہ سے دیکھے گا۔ اور آگے فرماتے ہیں رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جو شخص اس مہینے میں صلہ رحمی کرے یعنی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو برقرار اور مستحکم رکھے تو خداوند عالم اس پر قیامت کے دن رحمت نازل فرمائے گا۔ اور آگے فرمایا کہ ومن قطع فیہ رحمہ قطع اللہ عنہ رحمتہ یوم یلقاہ، کہ جو شخص اس مہینے میں قطع رحمی کرے یعنی اپنے اقربا اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات ختم کر دے تو وہ بروز قیامت خدا کی رحمت سے بھی محروم رہ جائیں گے۔ آگے فرما رہے ہیں رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اس خطبے میں کہ واجب نمازوں کا ثواب اور مستحب نمازوں کا ثواب فرماتے ہیں کہ جو شخص اس مہینے میں مستحب نمازیں پڑھے تو خداوند عالم قیامت کے دن اس کے لیے جہنم سے برات نامہ عنایت فرمائے گا۔ اور آگے فرمایا کہ جو شخص اس مہینے میں اپنی ایک واجب نماز بجا لائے گا تو اس کو اس شخص کا جتنا ثواب ملے گا جس نے کسی دوسرے مہینے میں 70 نمازیں پڑھی ہوں، یعنی ایک واجب نماز کا ثواب 70 نمازوں کے برابر، یعنی ثواب 70 گنا زیادہ بڑھ رہا ہے۔ آگے فرماتے ہیں تلاوت قرآن مجید کے بارے میں اور صلوات کا ثواب جو ہم اہل بیت علیہ السلام پر، محمد و آل محمد علیہ السلام پر ہم بھیجتے ہیں، اس کا کتنا ثواب ہے؟ تو فرمایا کہ جو شخص اس مہینے میں مجھ پر بہت زیادہ صلوات بھیجے گا تو خداوند عالم اس کے اعمال کے پلڑے کو بھاری کر دے گا، اور جبکہ دوسرے لوگوں کے
اعمال کے پلڑے جو ہیں وہ بہت ہلکے ہوں گے. یعنی صلوات بھیجنے والے کی اتنی عظمت اور فضیلت ہوگی روز محشر کہ اس کے اعمال نامے میں بہت ساری نیکیاں بھری ہوئی ہوں گی اور اس کے اعمال کا پلڑا بہت زیادہ بھاری ہوگا. آگے فرمایا کہ اور جو شخص اس مہینے میں قرآن مجید کی ایک آیت کو پڑھے گا تو اس کے لیے دوسرے مہینے میں قرآن مجید کے ختم کرنے کا ثواب خداوند عالم عنایت فرمائے گا. سبحان اللہ. آگے فرمایا کہ یا ایھا الناس کہ جنت کے دروازے اس مہینے میں کھلے پڑے ہیں، بس تم اللہ سے سوال کرو کہ ان دروازوں کو وہ تم پر بند نہ کر دے. آگے فرمایا اور جہنم کے دروازے اس مہینے میں بند پڑے ہیں، بس اللہ تعالیٰ سے سوال کرو کہ وہ انہیں ان دروازوں کو جو جہنم کے دروازے ہیں تمہارے اوپر کھول نہ دے. اور شیطانوں کو اس مہینے میں جکڑا جا چکا ہے، پس اللہ سے سوال کرو کہ انہیں تمہارے اوپر، شیطانوں کو تمہارے اوپر مسلط نہ فرما دے. آگے دیکھیے افضل ترین عمل کے بارے میں رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بہترین خطبے میں کہ پڑھتے چلے جا رہے ہیں تو روحانیت کے باب کھلتے چلے جا رہے ہیں، رمضان کی فضیلتیں کھلتی چلی جا رہی ہیں اور ہمارے سامنے آ رہی ہیں کہ کتنا بہترین اور بابرکت مہینہ. ہم خوش نصیبوں کو ایک اور اپنے اعمال کو، نیک اعمال کو جمع کرنے کا مہینہ پروردگار عالم نے ہماری زندگی میں ہمیں عنایت فرما دیا. آگے فرمایا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے کہ میں نے کھڑے ہو کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مہینے میں افضل ترین عمل کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے ابو الحسن اس مہینے میں افضل ترین عمل محرمات الہیہ سے پرہیز کرنا ہے. پھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گریہ کیا تو میں نے پوچھا، یعنی مولا علی بن ابی طالب علیہ السلام نے پوچھا اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کس بات پر روئے ہیں، کس بات پر گریہ کر رہے ہیں؟ تو فرمایا کہ اے علی بن ابی طالب اس ماہ میں جو سلوک آپ کے ساتھ روا رکھا جائے گا میں اس کے لیے رو رہا ہوں کہ تم حالت نماز میں ہوں گے اور اسی اثنا میں اولین شقی ترین انسان سے بھی شقی تر اور ناقہ قوم شمود کو قتل کرنے والے کا بھائی اٹھے گا اور آپ کو ایسی ضربت لگائے گا کہ جو آپ کی داڑھی کو خون سے خضاب کر دے گی. امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے دریافت کیا یا رسول اللہ کیا اس موقع پر میرا دین سلامت ہوگا؟ سبحان اللہ، کیا شان ہے مولا علی بن ابی طالب علیہ السلام کی. اپنی شہادت کی خبر بھی سن رہے ہیں تو اپنے دین کی سلامتی چاہتے ہیں. سوال کیا کہ ایسے موقع پر کیا میرا دین سلامت ہوگا؟ تو فرمایا ہاں تیرا دین سالم ہوگا. اور پھر فرمایا کہ اے علی جس نے آپ کو قتل کیا گویا اس نے مجھے قتل کیا، جس نے آپ کو غضبناک کیا گویا اس نے مجھے غضبناک کیا، جس نے آپ کو دشنام دیا اس نے مجھے دشنام دیا. اور اسی لیے تو میرے حوالے سے آپ علی بن ابی طالب میرا نفس ہیں، آپ کی روح میری روح ہے، آپ کی طینت میری طینت ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو خلق کیا اور مجھے اور آپ کو منتخب کیا. فرمایا مجھے نبوت اور آپ کو امامت کے لیے منتخب کیا، پس جس نے آپ کی امامت کا انکار کیا اس نے میری نبوت کا انکار کیا. کتنی بڑی بات رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان وحی سے جاری ہوئی کہ جس نے مولا علی بن ابی طالب سے فرمایا یا علی جس نے آپ کی امامت کا انکار کیا اس نے میری یعنی نبی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا. آگے فرماتے ہیں یا علی تو میرا وصی ہے، میری اولاد کا باپ ہے، میری بیٹی کا شوہر ہے، میری زندگی میں بھی اور میرے مرنے کے بعد بھی میری امت میں یا علی تو میرا خلیفہ ہے. تیرا امر میرا امر ہے، تیری نہیں میری نہیں ہے. میں اس ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ نبی اللہ فرما رہے ہیں کہ میں اس ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس نے مجھے نبوت کے ساتھ مبعوث فرمایا اور مجھے خیر البریہ
قرار دیا اور تو اللہ تعالیٰ کی مخلوقات پر اس کی حجت اور اس کے راز کا امین اور اس کے بندوں پر اس کا خلیفہ ہے۔ بار الہ تو میزبان ہے اور ہم مہمان ہیں۔ بار الہ ہمیں توفیق عنایت فرما کہ جیسے ہمارے نبی اللہ نے فرمایا کہ ہم پر جہنم کے دروازے بند کر دے، ہم پر جنت کے دروازے کھول دے، ہمیں گناہوں سے دور رہنے کی توفیق عنایت فرما، ہمیں نیک عمل انجام دینے کی اس پورے رمضان میں توفیق عنایت فرما۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔